अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के एंड पर आपने देखा कि धुंधार भागते भागते गिर गया था और मंगोल सिपाही उसके करीब पहुंच गए थे। इस किस्त के आगाज में धुंधार खड़ा होकर मंगोलों से लड़ने का फैसला कर लेता है और पहले मंगोल सिपाही से तलवार छीन लेता है। फिर वो एक मंगोल को भी मार देता है, लेकिन इतने में मजीद सिपाही आकर उसे घेरे में ले लेते हैं और उसे गिरा देते हैं। एन उस वक्त एक तरफ से सल्जूक सिपाही आ जाते हैं और मंगोलों पर हमला कर देते हैं। इस तरह दोनों ग्रुपों में लड़ाई शुरू हो जाती है। इस लड़ाई के दौरान सल्जूक सिपाही धुंधार को निकाल कर एक तरफ ले जाते हैं। कुछ देर की लड़ाई के बाद तमाम मंगोल सिपाही मारे जाते हैं। इसके बाद सल्जूक सिपाही धुंधार के मुंह पर पानी छिड़क कर उसे होश में लाने की कोशिश करते हैं। दूसरी तरफ सुंगर तेगिन अपने सिपाहियों के साथ नुयान की खोज लगाने में मसरूफ था। इतने में दुआन और बामसी वहां पहुंचते हैं। दुआन कहता है, हमें कोई निशान नहीं मिला भाई। इतने में पीछे से कुछ सल्जूक सिपाही वहां आते हैं और सुंगर तेगिन से कहते हैं, आपको अमीर सादुद्दीन बुला रहे हैं। सुंगर तेगिन पूछता है, क्या बात है? सिपाही कहता है, ये मुझे नहीं पता, लेकिन कोई जरूरी बात है। फिर सुंगर तेगिन अपने सिपाहियों से कहता है, आप लोग वापस कबीले में चले जाओ और बाकी सिपाहियों को तलाश करने दो। फिर सुंगर तेगिन सादुद्दीन की तरफ रवाना हो जाता है। दूसरी तरफ धुंधार को मेहमान खाने में पहुंचा दिया जाता है। सादुद्दीन उसे पानी पिलाता है और फिर उसके पास बैठकर कहता है, परेशान मत हो लड़के, तुम सल्जूक रियासत के महफूज हाथों में हो। तुम कौन हो और मंगोलों के साथ क्या कर रहे थे? धुंधार कहता है, मैं काई कबीले के सुलेमान शाह का बेटा धुंधार हूँ। नुयान के सिपाही मुझे मारने वाले थे। सादुद्दीन कहता है, तो तुम सुलेमान शाह के बेटे हो। तुम्हारे बाबा ने हमारी रियासत के लिए जो कुछ किया है उसकी हमेशा मैं तारीफ करता हूँ, और तुम्हारे भाइयों की भी। धुंधार पूछता है, आप कौन हैं? सादुद्दीन कहता है, मैं सुल्तान अलाउद्दीन का अमीर सादुद्दीन कोपिक हूँ। मैं कबीले में खबर भिजवाऊंगा कि तुम बिल्कुल ठीक हो, अभी तुम आराम कर लो। धुंधार कहता है, शुक्रिया अमीर हजरत। दूसरी तरफ तुर्गत और गैटली एक जगह छुप कर मंगोलों को देख रहे थे। नुयान के आदमी 3 तुर्क सरदारों को अपने साथ ले जा रहे थे। गैटली कहता है, अब ये हमें क्या करना चाहिए तुर्गत? तुर्गत कहता है, ये नुयान की तरफ जा रहे हैं, हम भी इनके पीछे जाएंगे। इसके बाद वो दोनों भी छुपकर उनका पीछा करने लगते हैं। नुयान के आदमी एक गार तक पहुंच जाते हैं और तुर्क सरदारों को लेकर अंदर दाखिल हो जाते हैं। तुर्गत और गैटली भी वो गार देख लेते हैं। गार के अंदर नुयान शाहिर के पास जाकर कहता है, सुल्तान शाहिर, तुर्क सरदार आपको खराज अकीदत पेश करने के लिए आए हैं और आपका हाथ चूमना चाहते हैं। शाहिर कहता है, उनको अंदर भेजें। फिर 3 तुर्क कबीलों के सरदार अंदर दाखिल होते हैं और बारी बारी उसके हाथ चूमते हैं और कहते हैं, हम आपको अपना नया सुल्तान मानते हैं। फिर शाहिर कहता है, मैं सुल्तान शाहिर आपकी इताअत को कबूल करता हूँ और मैं आपकी पूरी मदद करूंगा। दूसरी तरफ सुंगर तेगिन मेहमान खाने में पहुंचता है। कुछ देर बाद एक तरफ से सादुद्दीन आता है और कहता है, मैं जानता हूँ कि सल्जूक रियासत कैसे तकसीम हो गई है और इसका मुझे गहरा दुख है। भाइयों को हमेशा कंधे से कंधा मिलाकर चलना चाहिए ताकि रियासत हमेशा के लिए कायम रह सके। फिर सादुद्दीन सिपाही को इशारा करता है तो एक तरफ से धुंधार निकलकर सामने आ जाता है। सादुद्दीन कहता है, यह तुम्हारा भाई धुंधार है सुंगर तेगिन। धुंधार आगे बढ़कर सुंगर तेगिन के गले लग जाता है। फिर सुंगर तेगिन भी जज्बाती अंदाज में उससे मिलता है और कहता है, अल्लाह का शुक्र है कि तुम बिल्कुल ठीक हो भाई, तुम यहाँ से कैसे भागने में कामयाब हुए? सादुद्दीन कहता है, मेरे सिपाहियों ने इसको बचाया है। फिर धुंधार कहता है, यहाँ के सिपाही मुझे मारने वाले थे, अगर अमीर साहब के सिपाही वहाँ न आते तो मैं भी मर चुका होता। सुंगर तेगिन पूछता है, शाहिर कहाँ है? धुंधार कहता है, वो नुयान के ठिकाने पर है भाई। सुंगर तेगिन कहता है, तो नुयान का ठिकाना कहाँ है? फिर सादुद्दीन बोल पड़ता है और कहता है, उन्होंने इसकी आंखों पर पट्टी बांधी हुई थी, अगर मुझे उसके ठिकाने का पता चल जाता तो अब तक मैं जाकर नुयान का हिसाब चुकता कर चुका होता। दूसरी तरफ नुयान तुर्क सरदारों और शाहिर को लेकर गार से बाहर निकल आता है। तुर्गत शाहिर को इस तरह देखकर चौंक जाता है और समझ जाता है कि शाहिर ने उनसे कोई समझौता कर लिया है। नुयान और बाकी लोग तुर्क सरदारों को अलविदा करने के बाद दोबारा अंदर चले जाते हैं। तुर्गत गैटली को कहता है, आप कबीले जाकर अर्तुल भाई को इतला दे दो। इसके बाद गैटली वहाँ से रवाना हो जाता है। दूसरी तरफ मेहमान खाने में सादुद्दीन कहता है, बाहर के दिन आ गए हैं और कई कबीलों ने हिजरत के लिए मुझे दरख्वास्त दे दी है। आप लोगों को भी किसी ऐसी जगह जाना चाहिए जो आपके मवेशियों और तिजारत के लिए अच्छी हो। सुंगर तेगिन पूछता है, क्या आपने कोई जगह सोची हुई है हमारे लिए? सादुद्दीन कहता है, मेरे ख्याल में आप लोगों को अहलक जाना चाहिए। सुंगर तेगिन कहता है, हमारे जिरगे के लोग भी यही चाहते हैं, लेकिन अगर कोई किसी और जगह जाना चाहे तो? सादुद्दीन कहता है, रियासत ने आज शफकत वाला चेहरा दिखाया है तो कल अपना दूसरा चेहरा भी दिखा सकती है। अगर किसी ने ऐसी हरकत की तो रियासत भी हरकत में आएगी और उसे रोकेगी, इसलिए किसी को भी रियासत को मजबूर नहीं करना चाहिए। फिर सादुद्दीन कहता है, अर्तुल मुझे गद्दार समझता है, लेकिन फिर भी मैं उसे उसका भाई दे रहा हूँ क्योंकि रियासत का ज़र्फ बहुत आला होता है। आमा खातून और गुंदोगदो को भी मेरा सलाम देना। फिर वो दोनों बाहर आते हैं। सादुद्दीन कहता है, मैंने सुल्तान अलाउद्दीन को खत लिखा है जिसमें मैंने लिखा है जो अर्तुल ने गुम्मत तेगिन के साथ किया है, अब मैं उनके जवाब का इंतजार कर रहा हूँ। जिसने मेरे मार्ग्रेव को मेरी इजाजत के बगैर सजा दी है उसको इसका हिसाब देना पड़ेगा, चाहे वो सही हो या गलत। इतने में धुंधार भी वहाँ आ जाता है। सुंगर तेगिन कहता है, आपने मेरे भाई को बचाया, मैं इसके लिए हमेशा आपका शुक्रगुजार रहूंगा। सादुद्दीन कहता है, शुक्रिया, हमारी रियासत हमेशा आपके साथ खड़ी है। इसके बाद वो दोनों भाई वहाँ से रवाना हो जाते हैं और सादुद्दीन मुस्कुरा कर अंदर चला जाता है। दूसरी तरफ तुर्गत अकेला बैठा मंगोलों की जासूसी कर रहा था कि इतने में चारों तरफ से मंगोल सिपाही आ जाते हैं और उसे घेरे में ले लेते हैं। तुर्गत भी लड़ने के लिए तैयार हो जाता है और फिर लड़ाई शुरू हो जाती है।
ترگت کافی سارے منگولوں کو مار دیتا ہے، لیکن پھر منگول اسے گرا لیتے ہیں اور اسے قابو کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف ایک سپاہی سعد الدین کو ایک خط دیتا ہے۔ خط پڑھنے کے بعد وہ کہتا ہے، ریاست کا قانون نہ ماننے کی قیمت تمہیں چکانی پڑے گی ارطغرل، تمہیں پتہ چلے گا کہ یہاں ریاست کون ہے۔ دوسری طرف ارطغرل بچہ پیدا ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد بچہ پیدا ہو جاتا ہے اور ارطغرل بچے کی رونے کی آواز سن کر خوش ہو جاتا ہے۔ گوکچے باہر آ کر اسے مبارکباد دیتی ہے۔ پھر توتیکن اور حکیم ارطغرل بھی ارطغرل سے گلے مل کر مبارکباد دیتے ہیں۔ کچھ دیر بعد ارطغرل اندر داخل ہوتا ہے اور حلیمہ سلطان کے پاس جاتا ہے۔ حلیمہ کہتی ہے، ہمارا خوبصورت اور صحت مند بچہ پیدا ہوا ہے ارطغرل۔ ارطغرل کہتا ہے، اللہ کا شکر ہے کہ اس نے تم دونوں کو مجھے عطا کیا۔ پھر وہ بچے کی طرف بڑھتا ہے اور اسے اپنی باہوں میں اٹھا لیتا ہے۔ ارطغرل اسے دیکھتا ہے اور اللہ سے دعا کرتا ہے، یا اللہ میرے بیٹے کو لمبی زندگی اور پاک جنگیں نصیب فرما۔ پھر اسے سلیمان شاہ کی ایک پرانی بات یاد آتی ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر تمہارے بیٹے پیدا ہوئے تو ان کے نام ہمارے شہید سپاہیوں کے نام پر رکھنا، جن میں گندوز، سیفکی اور عثمان شامل ہیں۔ اس کے بعد ارطغرل اپنے بچے کے کان میں کہتا ہے، میں تمہارا نام گندوز رکھ رہا ہوں، اور پھر وہ اس کے کان میں اذان دیتا ہے۔ کچھ دیر بعد سنگر تیکن اور دھندار قبیلے میں پہنچ جاتے ہیں۔ پھر وہ گھوڑوں سے اترتے ہیں۔ دھندار کہتا ہے، میں قبیلے واپس آنے پر بھی خوش نہیں ہو سکتا، ہم حلیمہ سلطان کو کیا کہیں گے۔ ارطغرل اپنا بچہ اٹھا کر مرکزی خیمے میں آ جاتا ہے اور بتاتا ہے، میں نے اپنے بیٹے کا نام گندوز رکھ دیا ہے۔ تیکن کہتا ہے، انشاءاللہ یہ آپ جیسا بہادر سپاہی بنے گا۔ اتنے میں سنگر تیکن اور دھندار اندر داخل ہوتے ہیں۔ ارطغرل دھندار کو دیکھ کر خوش ہو جاتا ہے اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ پھر وہ دھندار سے پوچھتا ہے، تم نیان سے کیسے بھاگنے میں کامیاب ہوئے؟ دھندار کہتا ہے، سعد الدین نے مجھے بچایا ہے بھائی۔ یہ سن کر ارطغرل چونک جاتا ہے اور کچھ حیران پریشان ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف منگول ترگت کو گرفتار کر کے نیان کے پاس لے جاتے ہیں۔ گونجا گل اسے دیکھ کر کہتی ہے، ترگت الپ۔ ترگت کہتا ہے، تو تم دونوں سانپوں نے ایک دوسرے کو تلاش کر لیا ہے۔ اس کے بعد نیان اور گونجا گل کھڑے ہو جاتے ہیں اور نیان ترگت کی طرف بڑھتا ہے۔ کیا کسی اور کو بھی پتا ہے کہ تم یہاں آئے ہو؟ نہیں، لیکن جلد یا دیر سے تم ارطغرل بھائی کے ہاتھ لگ جاؤ گے۔ تم جھوٹ بول رہے ہو۔ رکو، سلطان کے طور پر میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ اپنی تلوار گرا دو۔ بچے، یہ مت بھولو کہ تم میرے حکم کے تابع ہو نیان۔ اس کے بعد گونجا گل بھی کہتی ہے، سلطان صحیح کہہ رہے ہیں۔ پھر وہ نیان کو تلوار نیچے کرنے کا اشارہ کرتی ہے۔ پھر شاہیر نیان کو کہتا ہے، اگر تمہارے 50 سپاہی بھی مل کر ایک بن جائیں تو وہ ترگت الپ نہیں بن سکتے۔ اس سپاہی کو میں اپنی خدمت کے لیے رکھوں گا، جیسے تم جیسے مضبوط سپاہی میری خدمت کے لیے ہیں۔ پھر نیان اپنی تلوار ہٹا لیتا ہے اور ترگت کو نہیں مارتا۔ پھر شاہیر کہتا ہے، میں ترگت الپ کو اپنی فوج میں شامل کروں گا، اور اگر یہ نہ مانا تو میں خود اسے سزا دوں گا۔ ترگت کہتا ہے، تو یہ کام تم ابھی کر لو، کیونکہ میں تمہاری فوج میں شامل نہیں ہونے والا۔ تم ان لوگوں کے ساتھ مل کر ارطغرل بھائی اور حلیمہ سلطان کے لیے شرم کا باعث بن رہے ہو۔ شاہیر سپاہیوں کو حکم دیتا ہے، ترگت الپ کو لے جا کر باندھ دو اور اس کا غصہ ٹھنڈا ہونے دو، پھر میں خود اس سے بات کروں گا۔ پھر سپاہی ترگت کو وہاں سے لے جاتے ہیں۔ گونجا گل شاہیر سے پوچھتی ہے، کیا آپ نے قبیلے کے لیے خط لکھ دیا ہے سلطان؟ شاہیر خط اس کے حوالے کر کے ایک طرف چلا جاتا ہے۔ گونجا گل خط پڑھتی ہے اور مسکرانے لگتی ہے۔ پھر وہ نیان سے کہتی ہے، جو ہم چاہتے تھے وہی لکھا ہے اس نے نیان، اب دیکھنا ہے کہ خط پڑھنے کے بعد وہ لوگ کیا کرتے ہیں۔ پھر نیان کہتا ہے، تم یہ خط قبیلے کی طرف بھجواؤ۔ دوسری طرف دھندار حلیمہ سلطان کو بتا رہا تھا کہ شاہیر زندہ ہے اور نیان کا اسے مارنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ جب آخری دفعہ میں وہاں تھا تو وہ اس کے لیے ایک دعوت کا انتظام کر رہے تھے۔ ارطغرل کہتا ہے، وہ شاہیر کو استعمال کرنا چاہتے ہیں، لیکن شاہیر ایسا ہرگز نہیں کرے گا۔ سنگر تیکن کہتا ہے، نیان جسے اوگیری نے اپنی فوج سے نکال دیا ہے وہ کیسے اتنے بڑے کھیل کا حصہ بن سکتا ہے؟ ہمیں پتہ لگانا ہوگا کہ اس کے پیچھے کون ہے۔ ارطغرل کہتا ہے، ابھی بھی آپ کو دکھائی نہیں دے رہا کہ نیان کے پیچھے کون ہے؟ تیکن کہتا ہے، امیر سعد الدین ہے۔ دھندار کہتا ہے، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں تیکن بھائی؟ میں نے بتایا ہے کہ اس نے میری جان بچائی ہے۔ تیکن کہتا ہے، مجھے امیر سعد الدین کے ایک بھی لفظ پر بھروسہ نہیں ہے، اور ارطغرل کچھ گہری سوچ میں پڑ جاتا ہے، اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔